मीडिया फ्लिक्स न्यूज़ HD। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया। जैसे आपने कल देखा, एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक किस्म का तारीख रकम किया, जहाँ सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने 7th टाइम एज अ प्रेसिडेंट एड्रेस किया है पार्लियामान को। और अगर आप उस स्पीच पे भी गौर करें, मेरा ख्याल में जो तकरीर किया गया वो वक्त का और पाकिस्तान का ज़रूरत है कि हम आपस के इख्तलाफात के बजाय अवाम के सोचें, मुल्क का सोचें, और जो मुआशी बहरान है, बाकी जो मसाइल हैं, अवाम को इन इशूज़ से निकालने के लिए सदर जरदारी साहब ने अपनी तकरीर में एक रोड मैप दिया कि जो इस वक्त पाकिस्तान में तकसीम और नफरत की सियासत, जो ज़ाती अना की सियासत है, उसको एक साइड पे रख के हम पाकिस्तान के लिए एक होकर इन मसाइल का मुकाबला करें। अफसोस के साथ ये है कि पाकिस्तान के अवाम इलेक्शन में जाके अपने मेंबरान के मुंतखब करते हैं। चाहे आप अपोजिशन में हो या हुकूमत में हो या इत्तेहादी हो, आपका एक किरदार होता है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है। और जो हमारा अपोजिशन के दोस्त है, उनका कोई दिलचस्पी नहीं है कि पार्लियामान को अपना किरदार अदा करे, पार्लियामान में और पाकिस्तान के अवाम का नुमाइंदगी करते हुए उनका या इश्यूज़ उठाए या मसले हल करने की कोशिश करे। उनका मकसद सिर्फ एक है कि वो अपना ज़ाती सियासी फ़ायदा निकालें। जो अपने जो सियासतदान हैं, उनके जमात के, उनको NRO दिलवाने के लिए, उनको रिलीफ दिलवाने के लिए वो पूरा डटे हुए हैं और कोई अवाम के लिए नहीं सोच रहे हैं। और पूरी दुनिया को एक बहुत ही बुरा, ना सदर जरदारी के लिए ना हुकूमत के लिए, अगर बुरा पैगाम गया तो उनके लिए गया जो गलत तरीके से एहतजाज का अल्फाज में इस्तेमाल भी नहीं करना चाह रहा हूँ, इसलिए वो एहतजाज नहीं था। जमहूरी तरीके से होता है कि आप एहतजाज करें, लेकिन जब आप गाली गलोच पे उतर आए, जब आप सीटियां बजाने शुरू कर दे, तो ये ना पार्लियामान का तरीक़ेकार है, ना किसी भी जो मैच्योर सोसाइटी होता है, उन सोसाइटीज़ में इस किस्म की वाक़ये नहीं होते। तो एक बार फिर जहाँ सदर जरदारी ने एक किस्म का तारीख रकम किया, वहाँ हमारे अपोजिशन ने, दोस्तों ने बदकिस्मती से ऐसे तारीख रकम किए हैं अपने लिए, जिसकी नतीजे में आज स्पीकर नेशनल असम्बली को एक ऐसे कदम उठाना पड़ा जो हम ज़ाती तौर पे तो प्रेफर करते कि ऐसे वक्त नहीं आता, ऐसे मौका नहीं आता कि वो मजबूरन ऐसा इक़दामात उठाना पड़े, जिससे दो हमारा हाउस के जो मेंबर्स हैं उनको सस्पेंड किया गया। मगर ये ज़रूरी था कि हम एक प्रेसिडेंट सेट करें कि पार्लियामान में जो रूल्स है, जो जिस दायरे में हमें काम करना चाहिए, उस दायरे में रह के काम करें। तो हम अपोजिशन को वेलकम करते हैं, अपोजिशन की तनकीद को वेलकम करते हैं, मगर उस दायरे से बाहर जाके जब कोई, चाहे वो अपोजिशन की तरफ से हो या हुकूमत की तरफ से, तो स्पीकर साहब ने आज एक प्रेसिडेंट सेट किया कि वो एक्शन लेगा। उम्मीद ये है कि इसके बाद बेहतरी आएगी और हम अपने अपने रोज अदा करें। आप सबका उठाया दोनों तकरीबात के दरमियान जो है वो अपोजिशन की जानिब से शदीद नारेबाजी की गई। जो प्रेसिडेंट साहब का खिताब था उसमें डिप्लोमेट्स मौजूद थे बड़ी तादाद में और मेहमान आए हुए थे। तो आप क्या समझते हैं कि ये अपोजिशन का जो रवैया है, इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है? क्या दोनों जानिब से पार्टियों को बैठना पड़ेगा? दूसरा ये बताएं कि हालिया बारिशों से जो नुकसानात हो रहे हैं, इसके ऊपर क्या राय रखते हैं आप? किस तरह से हुकूमत को अब जो ये नुकसानात हैं उनका ज़्यादा करना चाहिए? जहाँ तक आसिफा बीबी की स्वेरिंग इन थी, बहुत अफसोस की बात है कि किसी की, बहुत से ओथ्स हुए हैं अपोजिशन के, हुकूमत के, किसी ने ऐसे कोई शोर शराबा नहीं किया। मगर ये वाज़ेह नज़र आ रहा है कि जो अपोजिशन के मेंबर्स हैं वो आसिफा बीबी से डरते हैं, एक नहत्ती लड़की से इतना खौफ ज़दा है कि वो आसिफा बीबी की जो ओथ सेरेमनी है वो भी बर्दाश्त नहीं कर सके। और अब आगे उनको पता जाएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन किस्म की जो उनकी जो बुलिंग टैक्टिक्स है उनमें हम नहीं आते। हम तो हमारे 3 नस्लों से हम ये सियासत करते आ रहे हैं, और हम जबकि आमरों के मुकाबले करते आ रहे हैं,
جنرل ضیاء اور جنرل مشرف جیسے آمروں کے مقابلے کرتے آ رہے ہیں تو یہ جو جنگل کے بندر ہیں ان سے ہم نہیں ڈرتے، اور ہم اپنے سیاست سے جمہوری انداز میں ان کا بھی مقابلہ کریں گے، اور ہر وہ قوت جو جمہوری دشمن ہے، جو پارلیمان کو انڈرمائن کرنا چاہ رہے ہیں، جو یہ ایکشنز کر رہے ہیں، جو ان کا کردار ہے، اس سے ان کا وہ پارلیمان کا وقار کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے، اس کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے اور ڈٹ کے مقابلے کریں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے، ڈریں گے۔ آپ نے جو ڈپلومیٹس کی بات کی، آپ نے صحیح بات اٹھایا کہ پاکستان کا کسی بھی سیاسی جماعت کو اپنا سیاست تو آپ کا حق ہے، آپ سیاست کریں، لیکن جب پاکستان کی باہر کی بات آتا ہے، پاکستان کی ڈپلومیسی کی بات آتا ہے، فورن پالیسی کی بات آتی ہے، تو ہمیں سب ایک ہونا چاہیے۔ اور جب تمام ڈپلومیٹس موجود تھے صدر کے ایڈریس میں، اب وہ جا کے اپنے ملک کو وہ سائفر بھیجیں گے کہ کیا ہو، تو جہاں وہ حکومت کی پالیسیز کی بات کریں گے وہاں وہ اپوزیشن کی تنقید کرتے ہوئے کہیں گے کہ ان کا کردار ایسا تھا۔ تو میں نہیں چاہوں گا کہ ایون اگر آپ اپوزیشن سے تعلق رکھتے ہو تو میں چاہوں گا کہ دنیا بھر میں پاکستان کا جو اپوزیشن کے سیاستدان ہیں ان کے لیے اس قسم کی جو میسج کل کیا وہ مناسب نہیں تھا۔ جہاں تک بارشوں کا نقصان ہے، یہ بہت اب جس طریقے سے موسمی تبدیلی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ساتھ ساتھ یہ نقصان بڑھتا جا رہا ہے، اور آپ نے دیکھا کس طریقے سے پچھلے 1-2 دن میں جو یونائٹڈ عرب ایمریٹس میں طوفان آیا، اور جس طریقے سے ماڈرن ترین معاشرے میں جو نقصان ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو پاکستان ایک انڈر ڈیولپڈ نیشن ہے، یہاں جو نقصان ہوتا ہے اس کا بھی ہم اپنے محدود وسائل میں سے کوشش کرتے ہیں کہ عوام کو ریلیف پہنچائیں، مگر ٹائم کے ساتھ یہ جو نقصان ہے یہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ 2022 میں جو سیلاب آئے اس میں جو نقصان ہوا ہم کوشش کر رہے ہیں، چاہے وہ تعلیمی ادارے ہوں، 50% سندھ کے تعلیمی ادارے اس ایک سیلاب میں ان کو نقصان پہنچایا گیا۔ جو 20 لاکھ گھر ہم بنا رہے ہیں ان خاندانوں کے لیے جن کے گھر کو نقصان پہنچایا گیا، مگر ہمیں اپنا پورا جو ڈیولپمنٹ، چاہے وہ صوبائی کا ہو چاہے وہ وفاق کا ہو، ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی کو اب چینج کرنا پڑے گا، اور ہمارا تمام انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کو کلائمیٹ ریزیلینٹ اور کلائمیٹ فرینڈلی بنانا پڑے گا، تاکہ آنے والے نسلوں کو ہم اس قسم کی تباہی سے بچا سکتے ہیں۔ اور صدر زرداری صاحب نے بھی موسمی تبدیلی کے بارے میں اپنے صدارتی خطاب میں ایک واضح پیغام دیا تھا۔ جی چکوال کا سونیا، آپ سوال سر، آپ وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں، پچھلے دنوں ہم نے دیکھا تھا کہ سعودی عرب کے وزیر خارجہ بھی آئے تھے، تو دیکھا جائے تو پاکستان میں معیشت کا ایک پازیٹیو ویو ہم کہہ رہے ہیں کہ آنا شروع ہو گیا ہے انشاءاللہ، لیکن دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے انہوں نے پروٹیسٹ کی کال بھی دی ہوئی ہے، جیسے کل انہوں نے ایک حالات پیدا کر دیے تھے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، کیونکہ 2014 کی بات کریں تو تب بھی چائنا کے وزیر اعظم نے آنا تھا، لیکن اسی طرح پروٹیسٹ ہوئے تھے تو انہوں نے کینسل کر دیا تھا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر اسی طرح کی صورتحال رہی تو ہمارا جو انٹرنیشنلی ریلیشن ہے وہ کہاں تک کیسے جائیں گے؟ جہاں تک سعودی عربیہ کا وزیر خارجہ کا دورہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ کامیاب ترین دورہ رہا ہے، اور جو پاکستان میں انویسٹمنٹ اپرچونٹیز ہے انشاءاللہ تعالی اس میں سعودی عربیہ کا ایک بڑا کردار ہوگا، اور پورا پاکستان میں ان کا ارادہ ہے کہ وہ انویسٹ کرے، جس کے نتیجے میں پاکستان کے عوام کو روزگار کے مواقع ملیں گے اور ہمارا معیشت کو فائدہ ہوگا۔ اور اب یہ ہمارا قومی ذمہ داری ہے، چاہے وہ آپ حکومت میں ہو، حکومت کے اتحادی ہو یا اپوزیشن میں ہو، کہ جب بھی کوئی فورن ڈیلیگیٹ آئے آپ ان کو ویلکم کریں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب سعودی عربیہ کا کراؤن پرنس آیا تھا تو خان صاحب وزیر اعظم تھا تو وہ اس کا گاڑی بھی چلا رہا تھا، لیکن اب افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت جب سعودی عربیہ کا وزیر خارجہ پاکستان میں موجود تھا تو تب پی ٹی آئی کا ایک سیاستدان نے ایک بار پھر ایک غلط جھوٹا الزام سعودی عربیہ پہ، سعودی عربیہ کی قیادت پہ لگایا، اور کہا کہ یہ لوگ بھی خان صاحب کو ہٹانے کے سازش میں ملوث تھے۔ اس بیان کا ہم نہ صرف
مزاحمت کرتے. مگر یہ جو بچکانہ سیاست ہے پی ٹی آئی کا کہ وہ کبھی کبھار ابھی اپنا ایک ممبر کو آگے کرتے ہیں, ان سے متنازع بیانات دلوا دیتے ہیں, اور پھر جب پاکستان کے عوام سے سخت رد عمل آتا ہے پھر وہ اس بیان کو ڈس اون کرتے ہیں. اس قسم کی دوگلی سیاست اور دوگلی ٹو فیس سیاست نہیں چل سکتا, اور پاکستان تحریک انصاف کو ذمہ داران بیانات دینا چاہیے. یہ جو جھوٹ کے مبنی سیاست جو خان صاحب نے شروع کیا, اس سے نہ صرف پی ٹی آئی کو نقصان ہو رہا ہے مگر پاکستان کو, پاکستان کا خارجہ پالیسی کو اس طریقے سے نقصان ہوگا کہ ہم نے ہمیشہ سعودی عربیہ کو یا جو بھی ہمارے فورن پارٹنرز ہیں, ایسے نہیں ہوتا ہے کہ کسی ایک جماعت کا تعلق ہے سعودی عربیہ سے, یہ پاکستان کا تعلق ہے سعودی عربیہ سے, اور تمام سیاستدانوں کو, تمام سیاسی جماعتوں کو اس ریلیشن شپ کو اون کرنا چاہیے, اس پہ محنت کرنا چاہیے. مگر آپ نے ایک اور افسوس کے ساتھ ایک نیا پریسیڈنٹ دیکھا ہے جہاں اس قسم کی حرکت ہوا ہے اور اس کا ہم مزاحمت کرتے ہیں. Question for you. Yesterday we saw unprecedented scenes at the National Assembly. The National Assembly was more like the National Zoo of Pakistan. Now, amidst this, would there still be an effort or a concentrated effort from the Pakistan People's Party to go ahead and have reconciliation with the opposition? جہاں تک reconciliation کی بات ہے, not as a political party, but as the President of Pakistan, in his speech to the National Assembly, I think there was a clear message of the need for national reconciliation and unity. جہاں تک سیاسی بیانات ہے, میں نے تو جب سے الیکشنز ہوئے ہیں ہمارا 3 جو خواہشات ہے, مطالبات ہے, نیشنل چارٹر آف ریکنسیلیشن, نیشنل چارٹر دی اکانومی اور جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے ہم وقتاً فوقتاً اٹھاتے رہتے ہیں, اور صدر پاکستان نے بھی اس پہ زور دیا. مگر اٹ ٹیکس 2 to tango, اور جو پی ٹی آئی کا طریقہ کار ہے اس سے یہ نیشنل ریکنسیلیشن اور نیشنل یونٹی کی ایفرٹ کو بار بار دھچکا پہنچایا جاتا ہے. تو جب کہ صدر کے تحریر میں ایک بہت ہی ابو دا فری اور ایک نیشنل سٹیٹمنٹ کا پیغام گیا ہوگا, وہ تو پی ٹی آئی نے تو سنا ہی نہیں, تو ان کو کیا پتا. فرق تو ہمیں نہیں پڑتا ہے, فرق صدر زرداری کو نہیں پڑتا ہے. نقصان اگر اس کا ہو رہا ہے تو پاکستان کو ہو رہا ہے, پاکستان کی معیشت کو ہو رہا ہے, اور ساتھ ساتھ اس سیاسی جماعت کو بھی ہو رہا ہے جو احتجاج کر رہا ہے. اپنے ملک کو وہ سائفر بھیجیں گے کہ کیا کیا ہو. تو جہاں وہ حکومت کی پالیسیز کی بات کریں گے وہاں وہ اپوزیشن کی تنقید کرتے ہوئے کہیں گے کہ ان کا کردار ایسا تھا. تو میں نہیں چاہوں گا کہ ایون اگر آپ اپوزیشن سے تعلق رکھتے ہو تو میں چاہوں گا کہ دنیا بھر میں پاکستان کا جو اپوزیشن کے سیاستدان ہیں ان کے لیے اس قسم کی جو میسج کل کیا وہ مناسب نہیں تھا. جہاں تک بارشوں کا نقصان ہے, یہ بہت اب جس طریقے سے موسمی تبدیلی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, ساتھ ساتھ یہ نقصان بڑھتا جا رہا ہے. اور آپ نے دیکھا کس طریقے سے پچھلے 1-2 دن میں جو یونائٹڈ عرب ایمریٹس میں طوفان آیا, اور جس طریقے سے ماڈرن ترین معاشرے میں جو نقصان ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. تو پاکستان ایک انڈر ڈیولپڈ نیشن ہے, یہاں جو نقصان ہوتا ہے اس کا بھی ہم اپنے محدود وسائل میں سے کوشش کرتے ہیں کہ عوام کو ریلیف پہنچائیں, مگر ٹائم کے ساتھ یہ جو نقصان ہے یہ بڑھتے جا رہے ہیں. 2022 میں جو سیلاب آئے اس میں جو نقصان ہوا ہم کوشش کر رہے ہیں, چاہے وہ تعلیمی ادارے ہوں, 50% سندھ کے تعلیمی ادارے اس ایک سیلاب میں ان کو نقصان پہنچایا گیا. جو 20 لاکھ گھر ہم بنا رہے ہیں ان خاندانوں کے لیے جو جن کے گھر کو نقصان پہنچایا گیا. مگر ہمیں اپنا پورا جو ڈیولپمنٹ, چاہے وہ صوبائی کا ہو چاہے وہ وفاق کا ہو, ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی کو اب چینج کرنا پڑے گا, اور ہمارا تمام انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کو کلائمیٹ ریزیلینٹ اور کلائمیٹ فرینڈلی بنانا پڑے گا تاکہ آنے والے نسلوں کو ہم اس قسم کی تباہی سے بچا سکتے ہیں. اور صدر زرداری صاحب نے بھی موسمی تبدیلی کے بارے میں اپنے صدارتی خطاب میں ایک واضح پیغام دیا تھا. جی چکوال کا سونیا, آپ سوال
सर आप वजीर खारजा भी रह चुके हैं, पिछले दिनों हमने देखा था कि सऊदी अरब के वजीर खारजा भी आए थे, तो देखा जाए तो पाकिस्तान में मईशत का एक पॉजिटिव वेव हम कह रहे हैं कि आना शुरू हो गया है। इंशाल्लाह। लेकिन दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि ऑपोजिशन जो है उन्होंने प्रोटेस्ट की कॉल भी दी हुई है, जैसे कल उन्होंने एक हालात पैदा कर दिए थे। तो आपको क्या लगता है, क्योंकि 2014 की बात करें तो तब भी चाइना के वजीर आजम ने आना था, लेकिन इसी तरह प्रोटेस्ट हुए थे तो उन्होंने कैंसिल कर दिया था। तो आपको क्या लगता है कि अगर इसी तरह की सूरत हाल रही तो हमारा जो इंटरनेशनली रिलेशन है वो कहाँ तक कैसे जाएंगे? जहाँ तक सऊदी अरेबिया का वजीर खारजा का दौरा है, मैं समझता हूँ कि कामयाब तरीन दौरा रहा है, और जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है, इंशाअल्लाह ताला इसमें सऊदी अरेबिया का एक बड़ा किरदार होगा, और पूरा पाकिस्तान में इनका इरादा है कि वो इन्वेस्ट करे, जिसके नतीजे में पाकिस्तान के अवाम को रोज़गार के मौके मिलेंगे और हमारा मीशत को फ़ायदा होगा। और अब ये हमारा कौमी ज़िम्मेदारी है, चाहे वो आप हुकूमत में हो, हुकूमत के इत्तेहादी हो या अपोजिशन में हो, कि जब भी कोई फॉरेन डेलीगेट आए आप उनको वेलकम करें। आपको याद होगा कि जब सऊदी अरेबिया का क्राउन प्रिंस आया था तो खान साहब वज़ीर आज़म था, तो वो उसका गाड़ी भी चला रहा था। लेकिन अब अफसोस की बात यह है कि उस वक्त जब सऊदी अरेबिया का वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान में मौजूद था, तो तब PTI का एक सियासतदान ने एक बार फिर एक गलत झूठा इल्ज़ाम सऊदी अरेबिया पे, सऊदी अरेबिया की क़यादत पे लगाया और कहा कि ये लोग भी खान साहब को हटाने की साजिश में मुलविस थे। इस बयान का हम ना सिर्फ मज़म्मत करते, मगर ये जो बचकाना सियासत है PTI का, कि वो कभी कभार अभी अपना एक मेंबर को आगे करते हैं, उनसे मुतनाज़ा बयानात दिलवा देते हैं, और फिर जब पाकिस्तान के अवाम से सख्त रद्द-ए-अमल आता है फिर वो उस बयान को डिसोन करते हैं। इस किस्म की दोगली सियासत और दोगली टू फेस सियासत नहीं चल सकता, और पाकिस्तान तरीके इंसाफ को ज़िम्मेदारान बयानात देना चाहिए। ये जो झूठ के मुबनी सियासत जो खान साहब ने शुरू किया, इससे ना सिर्फ PTI को नुकसान हो रहा है, मगर पाकिस्तान को, पाकिस्तान का खारजा पॉलिसी को इस तरीके से नुकसान होगा कि हमने हमेशा सऊदी अरेबिया को या जो भी हमारे फॉरेन पार्टनर्स है, ऐसे नहीं होता है कि किसी एक जमात का ताल्लुक़ है सऊदी अरेबिया से, ये पाकिस्तान का ताल्लुक़ है सऊदी अरेबिया से, और तमाम सियासतदानों को, तमाम सियासी जमातों को इस रिलेशनशिप को ओन करना चाहिए, इस पर मेहनत करना चाहिए। मगर आपने एक और अफसोस के साथ एक नया प्रेसिडेंट देखा है, चाहे इस किस्म की हरकत हुआ है, और उसका हम मज़ाहमत करते हैं। Question for you. Yesterday we saw unprecedented scenes at the National Assembly, where the National Assembly was more like the National Zoo of Pakistan. Now, amidst this, would there still be an effort or a concentrated effort from the Pakistan People's Party to go ahead and have reconciliation with the opposition? जहाँ तक reconciliation की बात है, not as a political party, but as the President of Pakistan, in his speech to the National Assembly, I think there was a clear message of the need for national reconciliation and unity. जहाँ तक सियासी बयानात है, मैंने तो जब से इलेक्शंस हुए हैं, हमारा 3 जो ख्वाहिशात है, मुतालबात है, नेशनल चार्टर ऑफ रेकन्सिलिएशन, नेशनल चार्टर द इकोनॉमी और जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से हम वक्तन फ़वक्तन उठाते रहते हैं, और सदर पाकिस्तान ने भी इस पे ज़ोर दिया, मगर इट टेक्स 2 to tango, और जो PTI का तरीक़ेकार है उससे ये नेशनल रेकन्सिलिएशन और नेशनल यूनिटी की एफर्ट को बार बार धचका पहुंचाया जाता है। तो जबकि सदर के तहरीर में एक बहुत ही अबव द फ्रे और एक नेशनल स्टेटमेंट का पैगाम गया होगा, वो तो PTI ने तो सुना ही नहीं, तो उनको क्या पता। फ़र्क तो हमें नहीं पड़ता है, फ़र्क सदर ज़रदारी को नहीं पड़ता है। नुकसान अगर इसका हो रहा है तो पाकिस्तान को हो रहा है, पाकिस्तान की मीशत को हो रहा है, और साथ साथ उस सियासी जमात को भी हो रहा है जो एहतजाज कर रहा है।